अहमद, बेटा अहमद। जी अबूजान। बेटा मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। जी अबूजान बोले, मैं सुन रहा हूँ। बेटा अब मैं तजारत नहीं कर सकता, अब मुझ में मज़ीद ताकत नहीं है बाहर मुल्क जा सकूं। बेटा मैं चाहता हूँ कि अब तुम तजारत करो और अपनी अच्छी ज़िंदगी गुजारो। जी अबूजान, लेकिन मुझे क्या करना होगा? बेटा ये लो 100 अशरफियाँ और तुम जाओ मिस्र, वहाँ से कुछ मुनाफा बख्श अशिया खरीद कर लाओ और अपने मुल्क की बाज़ार में उसको फ़रोख्त करो। इससे तुम्हें अच्छा मुनाफा भी होगा और तुम एक अच्छे सौदागर भी बन जाओगे। इससे तुम अपनी अच्छी ज़िंदगी गुजार सकोगे बेटा। ठीक है अबूजान। और अभी मिस्र के लिए निकल जाओ। ठीक है अब्बा, अल्लाह हाफिज़। बहुत थक गया हूँ, शायद ये आरामगाह है, मुझे यहाँ कुछ आराम कर लेना चाहिए। ओह, वहाँ पर ये लोग क्या कर रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? वो सामने बैठे लोग क्या कर रहे हैं? वो शतरंज का खेल खेलना सीख रहे हैं। अच्छा, ये कौन सा खेल होता है? इसको बड़े बड़े बादशाह खेलते हैं और जो इस खेल में माहिर होता है उसको अक्लमंद दाना समझा जाता है। अच्छा, मुझे भी ये खेल सीखना है। हाँ, लेकिन इस खेल को सीखने के लिए आपको 100 अशरफियाँ देनी होंगी। अच्छा, हाँ है मेरे पास 100 अशरफिया, ये लो। आए मेरे साथ। जनाब ये शतरंज का खेल सीखना चाहते हैं, ये लीजिए 100 अशरफियाँ। नौजवान बैठो सामने। आपने बहुत ही जल्दी ये खेल सीख लिया, आप एक अच्छे खिलाड़ी बन चुके हैं। मुझे नहीं लगता कि आपको कोई हरा सकेगा। अब आपको मज़ीद सीखने की ज़रूरत नहीं है, आप जा सकते हैं। ठीक है जनाब, आपका बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम अबूजान। वालेकुम अस्सलाम। बेटा तुम खाली हाथ क्यों आए हो? अशरफियाँ कहाँ गईं? अबूजान, मैं मिस्र नहीं गया, मैं एक आरामगाह में रुका था, वहाँ पे शतरंज का खेल सिखा रहे थे। मैंने 100 अशरफियों के एवज़ मैंने वो खेल सीखा। बेवकूफ़ इंसान, वो अशरफियाँ मैंने तुम्हें खेल सीखने के लिए नहीं दी थी। तुम्हें बोला था मिस्र जाओ, वहाँ से कुछ अशिया खरीद कर यहाँ ले आओ। बेवकूफ़ इंसान, क्या मिला तुम्हें वो खेल सीख कर? क्या फ़ायदा हुआ? जाओ यहाँ से, जाओ। अहमद, बेटा अहमद। जी अबूजान। बेटा देखो तुमने जो उस 100 अशरफियों को बर्बाद कर दिया, मुझे बहुत दुख हुआ, लेकिन गलतियां इंसान से ही होती हैं। चलो तुमसे भी हो गई, कोई बात नहीं। अब तुम बहुत ख्याल से जाओ, ये 100 अशरफियाँ लो और मिस्र जाके मुनाफा बख्श अशिया खरीद कर लाओ। मैं चाहता हूँ कि तुम एक अच्छे ताजिर बनो और इस बार इस अशरफियों को किसी और काम में इस्तेमाल नहीं करना। इसको बहुत संभाल कर लेके जाओ और अशिया खरीद के ले आओ। जी अबूजान, मैं अब इस अशरफियों को ज़ाया नहीं करूँगा और जैसा आप कह रहे हैं बिल्कुल वैसा ही होगा। ठीक है, ये लो 100 अशरफियाँ। इस बार मैं इस सेरा में नहीं रुकूंगा, मैं किसी और आरामगाह में आराम करूँगा। हाँ, ये आरामगाह सही है। सुभान अल्लाह, ये इतनी खूबसूरत आवाज़ किस चीज़ की है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
जी जनाब। ये खूबसूरत आवाज़ किस चीज़ की है? जनाब ये बांसुरी की आवाज़ है। ये हमारे उस्ताद बजा रहे हैं। ये यहाँ पे लोगों को बांसुरी बजाना सिखाते हैं। अच्छा, कोई भी सीख सकता है? जी, ये कोई भी सीख सकता है। मुझे भी सीखनी है ये। जी, आप सीख सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको 100 अशर्फियाँ देनी होंगी। नहीं, 100 अशर्फियाँ, अब्बू जान का रद्द-ए-अमल बहुत बुरा होगा। अगर ये इतनी खूबसूरत बांसुरी बजाना मैंने नहीं सीखा तो मैंने अपनी ज़िंदगी में कुछ नहीं किया। मैं अब्बू जान से माजरत कर लूँगा। ठीक है, मुझे ये सीखनी है। ये लीजिए 100 अशर्फियाँ। आ जाए मेरे साथ। उस्ताद, ये नौजवान बांसुरी सीखना चाहता है। ये लीजिए 100 अशर्फियाँ। नौजवान आए, सामने बैठे। जी उस्ताद। ओ, आप तो बहुत ही अच्छी बांसुरी बजाना सीख गए। बहुत ही कम वक्त में आपने बांसुरी बजाना सीख गए। अब मुझे नहीं लगता कि आपको मज़ीद सीखने की ज़रूरत है। अब आप जा सकते हैं। बहुत शुक्रिया उस्ताद। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम अब्बा जान। वालेकुम अस्सलाम। बेटा, इस बार भी तुम खाली हाथ क्यों आए हो? अबू जान, मैं बहुत माजरत खा हूँ। मैं एक और आरामगाह में रुका था, लेकिन वहाँ पर एक खूबसूरत आवाज़ मेरे कानों तक पहुँची और मुझसे रहा नहीं गया। वो खूबसूरत आवाज़ बांसुरी की थी और मैंने बांसुरी बजाना सीख ली, एवज़ 100 अशर्फियों के। बेवकूफ़ इंसान, तुम कभी सुधर नहीं सकते। तुम्हें मैंने इतना समझाया था कि किसी और चीज़ में इस 100 अशर्फियों को ज़ाया नहीं करना, लेकिन तुम बेवकूफ़ के बेवकूफ़ ही रहे। जाओ, निकल जाओ यहाँ से। सही कहते हैं अबू जान, मैं बेवकूफ़ हूँ। क्या फ़ायदा मुझे इस बांसुरी सीखने का? इससे पहले मैंने 100 अशर्फियाँ गेम सीखने में लगा दी, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इस बार मैंने 100 अशर्फियाँ बांसुरी बजाने में सीख ली, उसका भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मैंने 200 अशर्फियाँ बर्बाद कर दी अबू जान की। अहमद, बेटा अहमद। जी अबू जान। बेटा, मेरी बात गौर से सुनो। अब ये तुम्हारे हाथ में है, फैसला है। तुम अपनी ज़िंदगी अच्छी गुजारना चाहते हो या तुम भीख मांगकर अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहते हो? अब इज़्ज़त से ज़िंदगी गुजारना चाहते हो तो ये मेरे पास आखिरी 100 अशर्फियाँ बची हैं। अब अगर तुम इसको भी ऐसे ही किसी और काम में ज़ाया कर देते हो तो तुम्हें भीख मांगने से कोई नहीं रोक सकता। और मैं चाहता हूँ कि मेरे बाद तुम एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सको, लेकिन तुम ये बात क्यों समझ नहीं रहे हो? अब आखिरी मौका है तुम्हारे पास। या तुम अपनी ज़िंदगी अच्छी कर लो या इस अशर्फियों को ज़ाया करके भीख मांगना शुरू कर दो। नहीं अबू जान, मैं अब पूरी कोशिश करूँगा कि इस अशर्फियों को मैं अशिया ख़रीदने में ही इस्तेमाल करूँ और मैं किसी और चीज़ में इसको ज़ाया नहीं करूँ। ठीक है बेटा, अब तुम्हारी मर्जी है। ये आखिरी 100 अशर्फियाँ हैं, ये ले जाओ। ठीक है अब्बा जान, अल्लाह हाफिज़। अब मैं किसी आरामगाह में नहीं रुकूंगा। ओह, ये कोई आरामगाह तो नहीं लग रही। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? आ जाएं, आ जाएं। अस्सलाम वालेकुम, क्या ये आरामगाह है? नहीं, ये दरसगाह है। दरसगाह क्या होता है? जहाँ लिखना पढ़ना सिखाया जाता है। हाँ, मुझे भी बहुत शौक़ था लिखने पढ़ने का, लेकिन हमारे यहाँ कोई दरसगाह नहीं है, तो इस वजह से मैंने लिखना पढ़ना नहीं सीखा। लेकिन यहाँ आप सीख सकते हैं, हम बहुत अच्छे से सिखाते हैं लिखना पढ़ना। अच्छा, तो फिर मुझे भी सीखना है। हाँ, लेकिन इसको सीखने के लिए आपको 100 अशर्फियाँ देनी होंगी। ठीक है, मेरे पास है 100 अशर्फियाँ, ये लीजिए। आए बैठें। देखें, आप
لکھنا پڑھنا سیکھ گئے ہیں۔ ایک درجہ مکمل ہو گیا ہے جو کہ 1 سال کا ہوتا ہے۔ اب مزید اگر آپ کو سیکھنا ہے تو 100 مزید اشرفیاں دینی ہوں گی، لیکن میرے پاس تو اور اشرفیاں نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے، تو آپ جا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ آخری 100 اشرفیاں تھی، اس کو بھی میں نے کسی اور کام میں لگا دیا۔ اس بار اگر گھر گیا تو پتہ نہیں کیا ہوگا۔ میں اب کیا کروں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ بہت پیاس بھی لگی ہے۔ او وہ رہا کنواں۔ آپ کون ہیں؟ میں ایک جن ہوں۔ میں نے تمہیں اس کنویں میں گرایا ہے۔ دیکھو نوجوان، میرے پاس ایک بانسری ہے۔ اگر تم اسے خوبصورت انداز میں بجا لیتے ہو تو تمہیں انعام میں 1000 اشرفیاں دی جائیں گی۔ اگر تم اسے نہیں بجا پائے تو تمہیں میں مار دوں گا۔ نہیں، مجھے بجانا آتی ہے، یہ دکھائے، میں بجاتا ہوں۔ نوجوان، تم نے بہت ہی اچھی بانسری بجائی ہے۔ یہ لو تمہارا انعام، 1000 اشرفیاں۔ باہر نکالو مجھے، کوئی باہر نکالو، باہر نکالو مجھے، کوئی باہر نکالو۔ کون ہے اندر؟ اندر کون ہے؟ میں ہوں، مجھے باہر نکالو۔ نوجوان، تم اندر کیسے گرے؟ جناب آپ کا بہت شکریہ۔ دراصل مجھے بہت پیاس لگی تھی اور میں پانی پینے کے لیے اس کنویں کے پاس گیا اور ایک جن نے مجھے اندر کھینچ لیا، اور اس جن کے پاس ایک بانسری تھی۔ اس نے مجھے کہا کہ تم یہ بانسری بجا لیتے ہو تو میں تمہیں انعام میں 1000 اشرفیاں دوں گا، اگر نہیں بجا سکتے تو میں تمہیں مار دوں گا۔ اور شکر الحمدللہ مجھے بانسری بجانی آتی تھی اور میں نے بہت ہی اچھی بانسری بجائی۔ اس جن کو بہت اچھا لگا اور اس نے مجھے 1000 اشرفیاں بطور انعام دی، اور آپ نے مجھے باہر نکال کے میری مدد کی ہے۔ میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ میں اگر اس کو 1000 اشرفیاں دینے کی بات کروں گا تو یہ ہرگز مجھے نہیں دے گا، لیکن مجھے کچھ بھی کر کے اس سے یہ 1000 اشرفیاں لینی ہوں گی۔ کیا کروں میں، کیا کروں؟ ہاں نوجوان، تم میرا ایک کام کرو، مجھے تم بہت اچھے لگے ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ تم میری بیٹی سے شادی کرو۔ میری بیٹی بہت ہی خوبصورت اور شریف ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ اس کا جو شوہر ہو وہ بھی بہت خوبصورت اور شریف ہو، اور تم مجھے بہت شریف لگتے ہو۔ ٹھیک ہے جناب، میں تجارت کے لیے کسی اور ملک جا رہا ہوں، تو اس وجہ سے میں آپ کے ساتھ نہیں چل سکتا۔ آپ کو میں ایک خط دیتا ہوں، یہ خط آپ میرے گھر پہ جا کے میری بیوی کو دیں، وہ آپ کی شادی میری بیٹی سے کروا دیں گی۔ ٹھیک ہے جناب، جو آپ ٹھیک سمجھیں۔ یہ لے خط، جا کے میری بیوی کو دے دیں۔ ٹھیک ہے جناب۔ مجھے اس شخص کی باتوں پہ بالکل بھی یقین نہیں، کچھ تو دال میں کالا ہے۔ کیا ہے، کیا کروں میں، کیسے مجھے پتا چلے کہ اس نے جو کہا وہ سچ ہے، کہ کوئی اپنی بیٹی کی شادی اتنی جلدی کسی انجان شخص سے کر سکتا ہے؟ اب کیسے پتا چلے؟ ہاں، مجھے لکھنا پڑھنا تو آتا ہے، یہ خط پڑھ سکتا ہوں میں کہ کیا بات ہے۔ میری خوبصورت بیوی، یہ جو لڑکا آپ کے پاس آیا ہے، اس کے پاس 1000 اشرفیاں ہیں۔ اس کو کھانے میں زہر دے کر اس کی 1000 اشرفیاں ضبط کر لو۔ میں 2 دن کے بعد آؤں گا۔ آپ کا شوہر۔ او، تو یہ چال چلی ہے اس نے؟ ٹھیک ہے، اب ہم بھی کوئی چال چلتے ہیں۔ میری خوبصورت بیوی، یہ جو لڑکا آپ کے پاس آیا ہے، اس کے بہت سارے احسانات ہیں مجھ پہ، اور میں چاہتا ہوں کہ ہماری بیٹی کی شادی اس لڑکے سے کر دی جائے اور اس کو 1000 اشرفیاں بھی دی جائے۔ میرا انتظار نہیں کرنا، مجھے بہت دن لگ جائیں گے واپس آنے میں۔ آپ اس کی جلد سے جلد شادی کر کے بیٹی کو رخصت کر دیں ان کے ساتھ۔ آپ کا شوہر۔ چلو اب آئے گا مزہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، آپ کون ہیں؟ میں آپ کے شوہر کی طرف سے آیا ہوں۔
یہ آپ کے شوہر نے ایک خط بھیجا ہے آپ کے لیے۔ ٹھیک ہے، یہ مجھے دے دے۔ میرے شوہر کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی بیٹی کی شادی آپ سے کروا دیں۔ جی مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ بیٹی نجمہ، بیٹی نجمہ۔ جی امی جان، بیٹا آپ کے ابا نے ایک خط بھیجا ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ آپ کو اس نوجوان سے شادی کرنی ہوگی۔ جی امی جان، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، ابا جان نے جو فیصلہ کیا ہے مجھے وہ منظور ہے۔ ٹھیک ہے محترمہ، مجھے کل واپس جانا ہوگا۔ میں چاہتا ہوں کہ ہماری آج ہی شادی ہو جائے تاکہ میں اپنی دلہن کو لے کے اپنے گھر جلد سے جلد چلا جاؤں۔ ٹھیک ہے، آپ کی شادی کی رسم آج ہی ادا کر دیتے ہیں۔ اچھا، اب ہمیں جانے کی اجازت دے دیں۔ جی آپ کو اجازت ہے، میری بیٹی کا بہت خیال رکھنا۔ جی آپ بالکل فکر نہ کریں، اب یہ میری بیوی ہے اور میری عزت ہے۔ اور میرے شوہر نے کہا تھا کہ ان کو 1000 اشرفیہ بھی دینا، یہ لیجئے 1000 اشرفیہ۔ جی بہت شکریہ آپ کا، اللہ حافظ۔ امی جان اللہ حافظ، اللہ حافظ بیٹا۔ سنو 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 سنو، بادشاہ سلامت کا حکم ہے، اگر کوئی شخص انہیں شطرنج کھیل میں ہرا دے گا تو بادشاہ سلامت اسے 10,000 اشرفیاں بطور انعام دیں گے۔ میں کھیلنا چاہوں گا۔ نوجوان، اگر تم بادشاہ سے ہار جاتے ہو تو تمہارا سر کاٹ دیا جائے گا۔ نہیں جناب، آپ یہ کھیل نہ کھیلیں، ہماری ابھی شادی ہوئی ہے اور میں نہیں چاہتی کہ آپ کا سر کٹ جائے۔ آپ بالکل فکر نہ کریں، مجھے یہ کھیل اچھی طرح کھیلنا آتا ہے اور میں بادشاہ سے جیت سکتا ہوں۔ اس سے ہماری زندگی بہت آسان ہو جائے گی، 10,000 اشرفیاں ملے گی ہمیں۔ ٹھیک ہے، جو آپ کو صحیح لگے۔ ٹھیک ہے، مجھے یہ کھیل کھیلنا ہے۔ آ جائیں میرے ساتھ۔ بادشاہ سلامت، یہ نوجوان آپ کے ساتھ شطرنج کھیلنا چاہتا ہے۔ سپاہی، تم نے اس کو بتا تو دیا ہے، ہارنے پر اس کا سر کاٹا جائے گا۔ جی جناب، میں نے بتا دیا ہے۔ تم تو بہت اچھی طرح سے کھیلتے ہو، آج تک مجھے کسی نے نہیں ہرایا۔ یہ لیجئے آپ کا انعام، 10,000 اشرفیاں۔ بہت شکریہ بادشاہ سلامت۔ السلام علیکم ابو جان۔ وعلیکم السلام بیٹا، یہ لڑکی کون ہے تمہارے ساتھ، اور مصر کا سفر کیسا رہا تمہارا؟ ابو جان، میں مصر نہیں گیا۔ کیا تم نے فقیر بنا دیا؟ نہیں ابو جان، اس بار میں فقیر نہیں امیر بن کے آیا ہوں۔ یہ جو تینوں ہنر میں نے سیکھے تھے ابو جان، وہ میرے بہت کام آئے۔ 12,000 اشرفیاں میرے پاس ہیں، یہ لیجئے۔ اچھا بیٹا، تم صحیح کہہ رہے ہو، ہنر انسان کو کبھی کہیں بھی مایوس نہیں کرتا، ہنر بہت کام کی چیز ہے، یہ تمہاری زندگی بھر کام آئے گا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والی نئی کہانیوں کی نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی پہنچ سکے اور ہماری کہانیاں دیکھ کر آپ بہت انجوائے کر سکیں۔